अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे मिजाज हैं आप सबके। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम एक ड्रामा ट्रांसलेट करने वाले हैं जिसमें दिखाया गया है कि दो खवातीन आपस में बात कर रही हैं और ये वो अरबिक है जो कि आप अरब में बोल रहे हैं, यानी कि ऐसा नहीं है कि कुछ और चीजें आपको सिखाई जाएंगी। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि एक एक लफ्ज आपको अच्छी तरह समझ आ सके। और जो लोग नए हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। तो चलिए अब हम इस ड्रामे को ट्रांसलेट करते हैं। सबसे वो कहती है वेन जवालिक। अब ये इसने वेन जवालक नहीं कहा, ठीक है, क्योंकि वो मेल के लिए होता है। खातून है, खातून से कह रही है, तो इसलिए वो कह रही है वेन जवालिक, यानी कि तुम्हारा मोबाइल कहाँ है, वेयर इज योर फोन। और ये बहुत ही गुस्से में चिल्ला कर कह रही है। अब ये गुस्सा क्यों कर रही है, आगे मुकम्मल क्लिप देखेंगे तो आपको बात समझ में आएगी, ऐसे समझ में नहीं आने वाली। तो चले आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या होता है। نعم جوالك وين أبيه؟ نعم جوالك وين أبيه؟ नाम जवालिक वेन अबी। अब फिर वो लड़की जिसको जाकर वो सवाल पूछती है, दूसरी लड़की जवाब देती है नाम, जी हाँ। जैसे कि उसने कहा वेन जवालिक, तो वो कहती है नाम, जी। तो फिर वो दोबारा सवाल पूछती है जवालिक वेन अबी, यानी कि तुम्हारा मोबाइल कहाँ है, मुझे चाहिए। वेयर इज योर फोन, आई वॉन्ट इट। نورة وش تبيني في جوالي؟ هات الجوال. نورة وش تبيني في جوالي؟ هات الجوال. نورة وش تبيني في جوالي؟ هات الجوال. नोरा वश्तबीन बिजवाली हाथी अल जवाल। अब यहाँ पर दो जुमले बोले गए हैं। एक खातून तो उससे उसका सबब पूछती है, वजह पूछती है, और वो दूसरी लड़की का नाम पुकार कर कहती है नोरा वश्तबीन, यानी कि तुम क्या चाहती हो, बिजवाली, मेरे मोबाइल से। तो फिर वो दोबारा गुस्से में कहती है हाथी अल जवाल। अगर यहाँ पर मेल होता तो हम जस्ट बोलते हाथ अल जवाल, ठीक है। यहाँ पर खातून है तो खातून से ही मुखातिब है, तो इसलिए वो कह रही है हाथी अल जवाल, यानी कि डोरा तुम्हें मेरे मोबाइल से क्या चाहिए। तो फिर वो दोबारा कहती है हाथी अल जवाल, यानी कि मुझे मोबाइल दो। तो इंग्लिश में कहेंगे, पहले वो मुखातिब को कहती है नोरा व्हाट डू यू वांट विद माय फोन। तो फिर नोरा कहती है गिव मी द फोन। जी दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप लोग चाहते हैं कि आपको भी इस तरह के एक छोटे छोटे जुमले बनाकर दे दिए जाएं, तो हमने आप लोगों के लिए एक पीडीएफ बुक तैयार की है, जिसको खरीदने के लिए दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन अरेबिक सीखना चाहते हैं तो उसकी डिटेल्स भी आप व्हाट्सएप पर हासिल कर सकते हैं, जिसमें आपको ऑनलाइन अरेबिक बिल्कुल लाइव सिखाई जाएगी। जो जुमले आप नहीं बोल पाते आपको बुलवाना सिखाया जाएगा। तो मजीद डिटेल्स के लिए दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें। तो चले अब हम आगे बढ़ते हैं। هذا هو وش عندك؟ هذا هو وش عندك؟ هذا هو وش عندك؟ हाजा हो वश इंदक। फिर वो अपना मोबाइल निकाल कर उसको कहती है हाजा हो, यानी कि ये रहा, ये है वो। वश इंदक, यानी कि तुम्हें क्या है, तुम्हें क्या हुआ है, ठीक है। व्हाट डू यू हैव। الحين هذه لك. الحين هذه لك. الحين هذه لك. अलहैन हाजी लिक। अलहैन यानी कि अभी, हाजी जो है वो मोबाइल का जो कीरिंग होता है वो उसको दिखाकर कहती है लिक, यानी कि क्या ये तुम्हारी है, जो चीज वो उसको दिखा रही है, ठीक है। ये मोबाइल का एक कीरिंग है जो कि उसको एक गाड़ी से मिला है। वो क्यों इतना चिल्ला रही है, उसको जानने के लिए ये क्लिप आपको मुकम्मल देखना पड़ेगा, ठीक है। देखते हैं आगे क्या होता है। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे नाउ दिस इज योर्स। तो फिर वो चिल्ला कर कहती है अल्लाह, यानी कि वो हैरान हो जाती है। حصلتيها من أول أدور حصلتيها من أول أدورها حصلتيها من أول أدورها वेन हसलतीहा मिन अव्वल अदव्विरहा। अब लड़की हैरान होकर कहती है वेन, यानी कि कहाँ, हसलतीहा, यानी कि अब सामने जो है वो भी लड़की है, इसलिए वो हसलतहा नहीं कह रही, हसलतीहा, यानी कि तुम्हें कहाँ से ये मिला है। मिन अव्वल, यानी कि मैं पहले से, अदव्विरहा, यानी कि मैं उसे ढूंढ रही हूँ, तलाश कर रही हूँ, ठीक है। अदव्विर का मतलब सर्च करना होता है, तलाश करना होता है। दोबारा से सुन लें, वेन हसलतीहा मिन अव्वल अदव्विरहा, तुम्हें ये कहाँ से मिली, इससे मैं काफी देर से ढूंढ रही हूँ, यानी कि पहले से ढूंढ रही थी, ठीक है। तो इंग्लिश में बोलेंगे वेयर डिड यू फाइंड इट, आई हैव बीन लुकिंग फॉर इट फॉर अ व्हाइल। سياسة عبد الله زوجي. سياسة عبد الله زوجي. سياسة عبد الله زوجي.
बिस्सैरत अब्दुल्ला जोजी। अब गुस्से से वो उस किरिंग को नीचे मारती है और वो कहती है बिस्सैयारा अब्दुल्ला यानी कि अब्दुल्ला की गाड़ी से, जोजी यानी कि मेरा शोहर। अब जाकर आपको बात समझ में आई होगी कि वो क्यों इतना चिल्ला रही है, यानी कि उस दूसरी लड़की के मोबाइल का किरिंग उसके शोहर की गाड़ी से मिला है, ठीक है, इसलिए वो उस पर चिल्ला रही है कि तुम्हारा किरिंग मेरे शोहर की गाड़ी में क्या कर रहा था, ठीक है, उसका असल मकसद ये है। और बिस्सैयारत अब्दुल्ला यानी कि अब्दुल्ला की गाड़ी से, जोजी यानी कि मेरे शोहर से, ठीक है। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे इन माय हस्बैंड अब्दुल्लाज कार। انطقي تكلمي ايش فيك ساكتة. انطقي تكلمي ايش فيك ساكتة. انطقي تكلمي ايش فيك ساكتة. अंतकी तकल्लमी इश्फीक साख्ता। अब ये बड़ी ही स्पीड में बोला गया है, अगर जो लोग नए आए हैं सीखने के लिए अरेबिक, उनके लिए इस बात को पिक करना काफी मुश्किल होगा, इसलिए मैं स्लो स्लो आप लोगों को समझाता हूं ताकि आपको इजीली समझ में आ सके। अंतकी का मतलब होता है बोलो, कुछ कहो। तकल्लमी यानी कि 2 बार उसने कहा है बोलो, बात करो, ठीक है, क्योंकि जब उसने उसको ये बात बताई तो वो मतलब बिल्कुल सदमे में आ गई, ठीक है, तो इसलिए 2 बार कहती है इंतगी तकल्लमी इश्फीक यानी कि तुम्हें क्या हुआ है, साकता यानी कि यहाँ पर फीमेल है इसलिए वो कह रही है साकता, नहीं तो वो क्या कहती, साकित, ठीक है ना। इश्फीक साकित मेल के लिए कहती, फीमेल है इसलिए वो कह रही है इश्फीक साकता यानी कि तुम्हें क्या हुआ, तुम खामोश क्यों हो, सत्ते में क्यों हो। तो इंग्लिश में बोलेंगे स्पीक, टॉक, व्हाट्स रॉन्ग विद यू, व्हाई आर यू क्वाइट। ما لقيتي الا زوجك تضحكي عليه الحقيرة. ما لقيتي الا زوجك تضحكي عليه الحقيرة. ما لقيتي الا زوجك تضحكي عليه الحقيرة. ما لقيتي इल्ला ज़ोजी तदहकीन अलैह अलहकीरा यानी कि अब ये दोबारा गुस्से में आकर उससे जो है ये जुमला बोलती है जो कि बड़ा ही सख्त किस्म का जुमला है। मा लगी यानी कि तुम्हें नहीं मिला, इल्ला सिवाय, इसके अलावा, जोजी यानी कि मेरे शोहर के अलावा, तदहकीन अलैह यानी कि तुम उसकी बेइज्जती कर रही हो, तुम उसका मजाक उड़ा रही हो। अल हकीरा का मतलब होता है कि मतलब शेमलेस लेडी, यानी कि वो लफ्ज मैं बताना नहीं चाह रहा क्योंकि जब खातून जो है गुस्से में आई है तो उसको अल हकीरा कह रही है जो कि एक गाली है, ठीक है, तो जिसको इंग्लिश में बोलेंगे शेमलेस वुमेन, ठीक है। दोबारा से सुन लें, मा लगी इल्ला ज़ोजी तदहकीन अलैह अल हकीरा यानी कि तुम्हें मेरे शोहर के अलावा कोई और नहीं मिला जिसका तुम मजाक उड़ाओ। You could not find anyone except my husband to make fun of. You shameless woman या फिर lady. نورا اهجدي. نورا اهجدي. نورا اهجدي. नूरा अहजदी। अब ये उसको कहती है कि तुम खामोश हो जाओ, पुरसुकून हो जाओ, अपनी लिमिट में रहो। अब उसको भी गुस्सा आता है क्योंकि इतनी सारी बातें उसने सुनी, तो फिर वो कहती है नूरा अहजदी यानी कि नूरा खामोश हो जाओ या पुरसुकून हो जाओ, कम डाउन हो जाओ, ठीक है। और इंग्लिश में बोलेंगे नूरा कम डाउन, बी क्वाइट। وقدام البنات. गिद्दामल बनात यानी कि लड़कियों के सामने। गिद्दाम का मतलब सामने, अल बिंत जो है एक लड़की को कहेंगे, बिनात जो है लड़कियों। गिद्दाम अल बिनात यानी कि लड़कियों के सामने, इन फ्रंट ऑफ द गर्ल्स। خليهم يدرون. खल्लीहुम यदरून यानी कि इनको छोड़ो, इनको जानने दो, इनको पता चले, ठीक है, इन्हें जानने दो। जैसे हम अदरी बोलते हैं ना, मैं जानता हूं, यहाँ पर फॉर्म जो लग रही है या की यानी कि इन सब को, उन्हें, उन सब के लिए जो है या लगाया जाता है, ठीक है, देम। खल्लीहुम यानी कि उन्हें जानने दो, खल्लीहुम यदरून यानी कि उन्हें भी पता चले, लेट देम नो। خليهم يشوفون. خليهم يشوفون. خليهم يشوفون. खल्लीहुम युशुफून यानी कि उन्हें देखने भी दो, उन्हें जानने भी दो, ठीक है। वो गुस्से में आकर बड़ी ही ऊंची आवाज में कहती है खल्लीहुम युशुफून या फिर खल्लीहुम यदरून, ठीक है, यानी कि दोनों का मतलब है इन्हें देखने दो, इन्हें जानने दो, लेट देम सी। يا بنات عندنا واحدة هنا خطافة رجال. يا بنات عندنا واحدة هنا خطافة رجال. या बिनात عندنا वहदा हिना खत्ताफा रज्जाल
یا بنات यानी कि फिर वो लड़कियों से मुखातिब होकर कहती है इंदना हमारे यहाँ हमारे पास वाहदा यानी कि एक है हिना यानी कि यहाँ खिताफा खिताफा रज्जाल यानी कि मर्दों को फंसाने वाली। अब ये इस पर मजीद तोहमत लगाकर बड़ा ही ऊंची आवाज में चिल्लाकर कहती है या बिनात इंदना वाहदा हिना खिताफा रज्जाल यानी कि ए लड़कियों हमारे यहाँ एक औरत है जो मर्दों को फंसाने वाली है। We have a woman here who steals men. ما يحلى بعينها الا اللي معكم. ما يحلى بعينها الا اللي معكم. ما يحلى بعينها الا اللي معكم. ما يحلى بعين عينها إلا اللي معاكم यानी कि इसकी नजर में सिर्फ वही अच्छा लगता है जो तुम लोगों के साथ है। इल्ली माकुम यानी कि जो आप लोगों के साथ है। She only likes the men who are with you. انا نبهتكم. انا نبهتكم. أنا नब्बहतुकुम यानी कि मैं आप लोगों को खबरदार कर रही हूँ। इंतबे जैसे हम कहते हैं ना, इंतबे यानी कि खबरदार हो जाओ, होशियार हो जाओ। तो फिर यहाँ पर वो कह रही है अना नबहतुकुम यानी कि मैं आप लोगों को वार्निंग दे रही हूँ, खबरदार कर रही हूँ। आई वार्न यू। ترى عيب الكلام اللي قاعدة تقولينه. ترى عيب الكلام اللي قاعدة تقولينه. ترى عيب الكلام اللي قاعدة تقولينه. ترى عیب الکلام اللي قاعدة تقولينا۔ اب یہ لڑکی دوبارہ اس کو جو ہے تھوڑا سا کہتی ہے کہ تم یہ غلط کر رہی ہو۔ ترى یعنی کہ دیکھو، عیب الکلام یعنی کہ یہ جو بات ہے یہ غلط ہے جو تم کہہ رہی ہو۔ اللي قاعدة تقولينا کیونکہ وہاں پر سامنے جو ہے لڑکی ہے، تقولینا کہیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اگر میل ہوتا تقول کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ترى عیب الکلام اللي قاعدة تقولينا یعنی کہ دیکھو جو تم بات کہہ رہی ہو یہ اچھی بات نہیں ہے، یعنی کہ یہ غلط بات ہے۔ عیب الکلام یعنی کہ آپ نارملی بھی کہہ سکتے ہیں عیب الکلام هذا یعنی کہ یہ بات غلط ہے۔ تو انگلش میں بولیں گے یو نو یعنی کہ ترى یو نو، یو نو واٹ آر یو سیئنگ از inappropriate۔ والله وتعرفين العيب. والله وتعرفين العيب. والله وتعرفين العيب. واللہ لو تعرفین العیب۔ اب وہ اس کو دوبارہ اس کا ریپلائی کرتے ہوئے کہتی ہے واللہ یعنی کہ اللہ کی قسم ہے، لو تعرفین اگر تم واقعی جانتی، العیب یعنی کہ غلط کیا ہے۔ اور اس کو اگر ہم محاورہ طور پر کہیں تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں اللہ کی قسم اگر تمہیں واقعی پتا ہو کہ شرم کی بات کیا ہے۔ تو اس کو انگلش میں بولیں گے اللہ کی قسم یعنی کہ واللہ I swear if you really know what shame۔ العيب اللي انت تسويه. العيب اللي انت تسويه. العيب اللي انت تسويه. العیب اللي انتی تسوی، العیب کا مطلب ہوتا ہے یعنی کہ یہ جو غلط ہے، شرمناک کام ہے۔ اللي انتی تسوی یعنی کہ جو ہے تم کر رہی ہو، یعنی کہ جو غلط کام ہے تم کر رہی ہو۔ انگلش میں بولیں گے the shameful thing you are doing۔ وانا اشوف كل هالفترة جالسة تساعديني. وانا اشوف كل هالفترة جالسة تساعديني. وانا اشوف كل هالفترة جالسة تساعديني. وَأَنَا أَشُوفُ كُلَّ هالفترة جالسة تساعديني۔ اب وہ دوبارہ اس پر طنز کر کر کہہ رہی ہے وَأَنَا أَشُوفُ اور میں دیکھ رہی ہوں، کل ہالفترہ یعنی کہ ہر وقت، کل ہالفترہ یعنی کہ ہر وقت، جالسہ یعنی کہ بیٹھی ہوئی، تساعدینی یعنی کہ میری مدد کر رہی ہو، میری ہیلپ کر رہی ہو۔ تو مکمل سینٹینس سن لیں وَأَنَا أَشُوفُ كُلَّ هالفترة جالسة تساعديني، اور میں دیکھ رہی ہوں کہ تم اتنے عرصے سے میری مدد کر رہی ہو، یعنی کہ تم مجھے دھوکہ دے رہی ہو۔ تو اس کی انگلش ہوگی اینڈ آئی کین سی دیٹ یو ہیو بین ہیلپنگ می آل دا ٹائم۔ اثرى مو بعشاني. اثرى مو بعشاني. اثرى مو بعشاني. افرح مو بعشانی یعنی کہ وہ کہہ رہی ہے کہ میں خوش ہوں کہ تم میری مدد کر رہی تھی، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ پچھلا جملہ سنا اس نے کہا کہ تم ہر وقت میری مدد کر رہی تھی۔ افرح یعنی کہ میں خوش تھی، ٹھیک ہے، آئی ایم ہیپی۔ پھر وہ آگے کہتی ہے مو بعشانی یعنی کہ یہ سب میرے لیے نہیں تھا، لیکن میری خاطر یہ نہیں تھا، مو بعشانی، ٹھیک ہے۔ تو انگلش میں بولیں گے آئی ایم ہیپی بٹ نوٹ فار مائی سیک۔ عشان يصفالك الجو. عشان يصفالك الجو. عشان يصفالك الجو. عشان يصفالك الجو
یعنی کہ اب وہ اس کو دوبارہ کہہ رہی ہے عیشان تاکہ تمہارے لیے حالات جو ہیں سازگار ہو جائیں، یعنی کہ تمہارا رستہ جو ہے آسان ہو جائے. عیشان یسفالک الجو، جو کا مطلب ہوتا ہے انوائرمنٹ، یعنی کہ وہاں پر جو موسم ہے، حالات ہیں، وہ یسفالک ہو جائے، تمہارے لیے خوشگوار ہو جائے. ٹھیک ہے، تو انگلش میں بولیں گے سو دیٹ تھنگ بیکم ایزیئر فار یو. نورا خلاص، نورا خلاص، نورا خلاص. نورا خلاص. اب پیچھے اس کی دوست جو ہے وہ کھڑی ہو کر اس کو کہتی ہے نورا خلاص، یعنی کہ بس کرو، اب ختم کرو. نورا انف. والله اني قايله انك سوسه طلعتي حيه من تحت تبن. والله اني قايله انك سوسه طلعتي حيه من تحت تبن. والله اني قايله انك سوسه طلعتي حيه من تحت تبن. والله إني قايلة إنك سوسة طلعتي حية من تحت التبن. اب یہ دوبارہ تانا کس کر وہ اس خاتون کو کہتی ہے واللہ، یعنی کہ اللہ کی قسم، انی قائلہ، میں تو کہہ رہی تھی، انک سوسا، تم بہت چالاک ہو، طلعتی یعنی کہ تم نکلی، حیہ من تحت التبن یعنی کہ تم تو اس سے بھی زیادہ ہوشیار نکلی ہو، خطرناک نکلی ہو، ڈینجرس نکلی ہو. ٹھیک ہے، مکمل سینٹینس سن لیں. واللہ انی قائلہ انک سوسا، یعنی کہ میں تو کہہ رہی تھی کہ تم جسٹ جو ہے ہوشیار ہو، طلعتی حیہ من تحت التبن، لیکن تم تو اس سے بھی زیادہ خطرناک نکلی. جعلك ما تتهني فيه، جعلك ما تتهني فيه، جعلك ما تتهني فيه. جعلک میں تتہنی فی، یعنی کہ یہ اب اس کو بد دعائیں دینے لگتی ہے کہ اللہ کرے کہ تم اس کے ساتھ کبھی خوش نہ ہو. May you never be happy with him. يعد فشلي، ايش ناقصك عشان تاخذي زوجها؟ يعد فشلي، ايش ناقصك عشان تاخذي زوجها؟ يعد فشلي، ايش ناقصك عشان تاخذي زوجها؟ يعد فشلی ايش ناقصك عشان تاخذين زوجها. اب یہ غصے سے اس کو کہہ رہی ہے یعنی کہ جیسے ہم کسی کو منہ چڑھا کر کہتے ہیں تفشلی. تفشلی یعنی کہ تم بے عزت کرا رہی ہو، شرم کرو. کسی کو ہم نے یہ کہنا نا تفشلی، یعنی کہ تم نے ہمیں بے عزت کرا دیا، شرم کرو، تو یہ وہاں پر استعمال کیا جاتا ہے. ايش ناقصك یعنی کہ تم میں کیا کمی ہے، کیا خامی ہے. عشان تاخذین زوجہا، کہ تم اس کا شوہر ہی چھیننا چاہتی ہو، لینا چاہتی ہو. تاخذین یعنی کہ لینا چاہتی ہو. انگلش میں کہیں گے of shame on you, what are you lacking that you want to take her husband to. جی تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، اور آج کی ویڈیو کس طرح سے لگی. بہت عرصے بعد ہم نے ڈرامے کو ٹرانسلیٹ کیا ہے، اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اس کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اسپوکن عربک سیکھ سکیں. تو ملتے ہیں اس طرح کی ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر، مع السلامہ.